अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। आप सबके इल्म में है कि तैयबा राजा और सनम जावेद जेल में। अब तैयबा राजा की ज़मानत हो चुकी है। कल एक इंटरव्यू सोशल मीडिया पे उसका चल रहा था और जब मैंने सुना, मगर जो बात आपको आज बताने वाला हूँ कि जो बातें वो बता रही थी, इस चीज़ का मुझे पहले इल्म था और मैंने इस पे एक प्रोग्राम किया था। तकरीबन कोई 3.5 लाख लोगों ने वो प्रोग्राम देखा था। ये तैयबा राजा जो इंटरव्यू दे रही थी, वो बता रही थी, थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि मेरी वालदा को एक वीडियो भेजी गई और उसमें एक लड़की का रेप हो रहा था। 4 पुलिस वाले रेप कर रहे थे और वो वीडियो भेज के ये मैसेज दिया गया कि ये आपकी बेटी है। और फिर यही वीडियो सनम जावेद के वालिद को ही भेजी गई। जो बात इसमें देखने वाली है वो ये है कि जो पाकिस्तान के ताकतवर लोग हैं, अगर आप उन पर नज़र डालें तो उनका मकसद कोई किसी दूसरे मुल्क के साथ मुकाबला करना नहीं है। उनका मकसद है अपनी आवाम को परेशान करना, उनकी तजलील करनी, कौम की बेटियों की तजलील करनी, कौम की माओं की तजलील करनी। और ये काम उन्होंने शुरू किया हो। अब हुआ ये है कि ये वीडियो क्यों भेजी गई। ये वीडियो इसलिए भेजी गई कि जनाब, आपको भी हम तकलीफ़ में डालेंगे। आपकी बेटी अगर हमारी बात नहीं मान रही तो उसके साथ फिर हमने ये सलूक किया। वो लड़की कौन थी जिसका रेप हुआ था, आप सबके इल्म में है। उसी सुबह राना सनाउल्लाह ने रात को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी और शोर पड़ गया था। हमारी जो पुलिस है वैसे तो वो मुहाफ़िज़ है, मगर मेरा ख्याल है कि जो काम उनके हैं वो जराइम पेशा अफराद से भी कहीं आगे हैं। नाज़रीन, जो ताकतवर लोग हैं उन्होंने ये जो काम शुरू किया हुआ है, लोगों की, बच्चियों की जिस तरह पुलिस स्टेशन में, जेलों में इज़्ज़त का जो हशर किया इन्होंने, मेरा ख्याल है कि कभी भी हम ये चीज़ें नहीं बोल सकते। बड़े बड़े पहले जाबर हुक्मरान देखे आपने, बड़े बड़े ऐसे हुक्मरान भी देखे जिनकी वजह से दुनिया भी परेशान रही, मगर ये घटिया काम उन्होंने किया था। कल मैं सोशल मीडिया पे बैठा हुआ था तो वहाँ भी बातचीत हो रही थी। जी, अचकज़ई ने ये कहा, एक कहने लगा अचकज़ई का नाम ज़रा अदब से लें। मैंने कहा उसने क्या किया पाकिस्तान के लिए, क्या नाम उसका अदब से ले? जी, उसने तकरीर की है। ये हमारी जो कौम है बेचारी, जो इतनी समझदार नहीं है, उनको ये नहीं समझ आती कि ये सब सियासी पत्ते खेले जाते हैं ताकतवर लोगों की तरफ से। थोड़ी सी बल्ले बल्ले भी करवानी होती है। और आपको ये भी पता है कि हर वो ड्रामा किया जाता है, कोशिश की जाती है कि सोशल मीडिया पे लोगों का ध्यान दूसरी तरफ चले जाए। कभी किसी पुलिस ऑफिसर की आपने देखा कि जी वो शाही मेहमान बनेगी, वो जो लाहौर वाली है, वो भी एक ड्रामा खुद करवाया गया ताकि इलेक्शन के दिन थे, धांधली हुई है ज़बरदस्त तरीके के साथ, और फिर लोगों का ध्यान इधर उधर लगाना। आपको शायद पुलिस वाली का पता नहीं, वो भी अब मैं क्या कहूँ, उस बेचारी की भी वीडियो बनी हुई है। खैर, और उसको जिस तरह मर्जी ये लोग इस्तेमाल कर लेते हैं। तरीका वारदात इनका एक ही है और वो आप सबके इल्म में। अब एक माँ को या एक बाप को या एक भाई को एक वीडियो भेजी जाए कि ये आपकी बेटी है, बहन है, बहू है, कोई भी है, उस पर क्या गुजरती होगी? क्या पाकिस्तान इसीलिए हासिल किया था? क्या पाकिस्तान हासिल करने के लिए इतनी कुर्बानियाँ इसलिए दी थी? क्या पाकिस्तान हासिल करने के लिए 80,000 जो लड़कियां थी, ख़वातीन थे, उन्होंने अपनी इज्जत, अपनी जान इसलिए दी थी? क्या पाकिस्तान हासिल करने के बाद हम आज़ादी के मकसद में कामयाब हो गए? कभी अंग्रेज़ों ने भी इस तरह ख़वातीन को नंगा किया था? कभी अंग्रेज़ों के दौर में भी इस तरह ख़वातीन की साथ ज़्यादती हुई? ये बेशुमार सवालात हैं, बेशुमार सवालात हैं, मगर किसी के पास कोई जवाब नहीं है। नाज़रीन, पाकिस्तान में इस वक्त जो हालत बनी हुई है वो आप सबके इल्म है, और जिस तरह ये ताकतवर लोग सलूक कर रहे हैं
اس سے پہلے ہر پروگرام میں ہم نے آپ کو بتایا کہ یہ کوئی ان کا نیا کھیل نہیں ہے. ان میں ہلاکو خان کی نسل، ان میں چنگیز خان کی نسل، ان میں فرعون کی نسل، ان میں یزید کی نسل وہ بھی آگے آ رہی ہے. جس طرح نیک لوگ ان کی نسل آگے آتی ہے، اس طرح کے جو جابر حکمران رہے ہیں جن کو آج دنیا ذلت اور رسوائی کے ساتھ یاد کرتی ہے، یہ ان لوگوں کی نسل ہے جو آج آپ کو نظر آتی ہے، جن کے دل میں رحم نہیں ہے، جو درندے بن چکے ہیں، جن میں انسانیت نام کی کوئی چیز نہیں. اسلام، دین، یہ سب چیزیں انہوں نے پیچھے چھوڑ دی. ایک ایسا انہوں نے اوپر اپنے، جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ غلاف چڑھایا ہوا ہے، مگر اندر سے یہ بھیڑیے ہیں. اوپر سے آپ کو یہ قرآن حدیث کی باتیں بتائیں گے کہ ہم نے بڑی تعلیم حاصل کی ہے قرآن کی، مگر اندر سے یہ وہ جاہل درندے ہیں جنہوں نے نااخلاقیات سیکھی. قرآن ان کے پاس سے اگر گزر بھی گیا تو اس کا ان کو اس لیے فائدہ نہیں ہوا کہ یہ سیکھنا نہیں چاہتے تھے. ان کے وہ خون، جو گندے خون جس کے ساتھ ان کی پرورش ہوئی، آپ ان کا شجرہ نسب نکالیں اور نام انہوں نے خود ہی رکھ لیتے ہیں، بعد میں جو مرضی نام رکھ لیں، مگر ایک اچھی ماں جو بچہ پیدا کرتی ہے وہ کسی کی بیٹی کو ننگا نہیں کرتے، وہ کسی کی بیٹی کی ویڈیو نہیں بناتے. یہ وہ گندی ماؤں کی اولاد ہے جنہوں نے پورے معاشرے کو برباد کر دیا. آج پوری دنیا ان کے لیے بد دعائیں دیتی ہے، پوری دنیا ان کے لیے ایسے ایسے الفاظ استعمال کرتی ہے جو اس طرح کے کام کرتے. اور پھر جب یہ مر جاتے ہیں پھر سخت پیارے میں انہیں تدفین کے لیے لے کے جاتے ہیں. کئیوں کی بتایا نہیں جاتا. پچھلے دنوں میں ضیاء اللہ کی آپ نے بھی دیکھی ہوگی، قبر پہ کتا بیٹھا ہوا تھا، وہاں پہ نیچے باقاعدہ طور پر جو غلاف تھا اس پہ آیات بھی کچھ لکھی ہوئی تھی اور بے حرمتی بھی ہو رہی تھی. ہمارے جو پرانے وزیر اعظم لیاقت علی خان ایک عزت دار انسان تھے، آج ان کی قبر دیکھے، وہاں پہ بھی ویرانی ہے. کبھی کسی نے اس طرف دھیان نہیں دیا. جس طرح انہوں نے پاکستان کو ویران کر دیا، اسی طرح انہوں نے ہر چیز کو ویران کر دیا. جس ملک میں ماں بہنوں کی عزت کی حفاظت نہ ہو، اس ملک میں آپ کہاں سے عدل ڈھونڈیں گے؟ جہاں کی عدالتوں میں باہر ترازو تو لٹکا ہوا ہے، مگر میرا خیال ہے کہ اس سے بہتر وہ ترازو ہے جو سبزی والے کے پاس ہے، اگر وہ ڈنڈی نہیں مارتا تو جناب آج آپ دیکھ لیں کئی چیزیں باہر آئیں گی. یہ جو لڑکیاں ہیں، ابھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ لکوڑ لاکھوت جیل میں مریم دورہ کرے گی اور وہاں پہ ہو سکتا ہے جن لوگوں کی ضمانتیں منسوخ ہوئی ہیں اعلان کرے، ایک نیا ڈرامہ کرے. یہ وہ بھیڑی ہیں جو دکھاتے کچھ ہے اور کرتے کچھ ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں سے آنے سے شہباز شریف وزیر اعظم بن جائے جیسے بن گیا، ملک کی حالت بہتر ہو سکتی ہے؟ کبھی بھی بہتر نہیں ہو سکتی. پاکستان کی 24 کروڑ عوام میں سے کسی کو دیانتدار انسان نظر ہی نہیں آتا. بے ایمان کو بے ایمان کی مدد کرنی پڑتی ہے، ورنہ وہ بے ایمان کی کرسی بھی خطرے میں پڑ جاتی. یہاں پہ آپ نظر دلائے، آپ کو کوئی ایسی کرسی پاکستان میں نظر نہیں آئے گی جو ایمانداری کے ساتھ کسی نے لی ہو. ہر بندے نے 2 نمبر طریقہ استعمال کیا، ہر جگہ پہ 2 نمبر طریقے کے ساتھ، اور ان کے ضمیر مر چکے، مردہ ہو چکے ہیں ضمیر ان کے. یہ بہرے ہیں، گونگے ہیں، ان کو نظر نہیں آتا، یہ سن نہیں سکتے، یہ صرف ظلم کر سکتے ہیں اور وہ کر رہے ہیں. ہمارا چینل آج کل آپ ٹک ٹاک پہ بھی دیکھ رہے ہیں، یہاں پہ یوٹیوب پر بھی دیکھ رہے ہیں. سبسکرائب کیجئے، فالو کیجئے، جڑے رہے ہمارے ساتھ.